बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ। सूरत हाल ओवरऑल मुल्क की बहुत ज़्यादा मखदूश होती भी नजर आ रही है। सिर्फ लाहौर में 12 मकाम पर इस वक्त सड़कें ब्लॉक है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह शुक्र है कि कोई एटीएम नहीं लूटी जा रही, कोई सरकारी इमलाक को नहीं तोड़ा जा रहा, किसी सिग्नल किसी इशारे को ब्रेक नहीं किया, ट्रैफिक जरूर मअतल है, टायर जरूर जलाए जा रहे हैं, प्रोटेस्ट जरूर रजिस्टर कराई जा रही है। सिर्फ लाहौर का हाल नहीं, फैजाबाद में तो बाकायदा तौर पर इस्लामाबाद कह रही है ना, वहां राना सनाउल्लाह की टेरिटरी है। जिस तरीके से मर्जी आप अपनी ताकत का इस्तेमाल कर सकते हैं। हवाई फायरिंग भी हो रही है जी, टीयर गैस भी फायर की जा रही है, रबड़ की गोलियां भी फायर की जा रही हैं। लोग अपना प्रोटेस्ट रजिस्टर करवा रहे हैं। यह पहली बार नहीं हुआ। मैंने आपको इशारा दिया, ना ही कोई एटीएम की मशीन लूटी गई, ना किसी बैंक को आग लगाई गई, ना ही किसी सिग्नल को तोड़ा गया, कुछ भी नहीं हुआ, ना ही पेट्रोल के कंटेनर्स को आग लगाई गई। सब कुछ होने के बाद माजी में फिर कहा गया था कि पाकिस्तान खपे। ये सब कुछ हो गया, आज तक उसे डेफिसिट को पूरा नहीं कर सका पाकिस्तान। जो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद की शहादत के बाद जो पूरे मुल्क के अंदर हंगामे फूट पड़े थे। लेकिन बहरहाल हर लिहाज से सूरत हाल गैर मामूली चल रही है, बहुत ज़्यादा। खबरें एक के बाद एक, काफ़ी ज़्यादा इंफॉर्मेशन मेरे पास कुछ हैं, वो मैं सारी आपके साथ शेयर करता हूँ। इनसाइड मीटिंग्स की, फिर इमरान खान साहब के कौम से खिताब की, ये तमाम चीज़ें मैंने डेफिनेटली आपके साथ करनी है। लेकिन इस वक्त जो अपडेट्स हैं वो ये है कि शौकत खान के बाहर सिक्योरिटी को डबल नहीं ट्रिपल कर दिया गया है। इमरान खान साहब की जान को वहां भी खतरा है, यह डिक्लेयर किया गया है। एक शख्स गिरफ्तार किया गया है, मशकूक शख्स, इससे असला भी मिला है। मजीद इंफॉर्मेशन इससे मुतल्लिक नहीं आई। यह कहा गया है कि यह रायवंड का रिहायशी है। इतनी इंफॉर्मेशन मिली है मुझे पुलिस जराये के हवाले से, शौकत खानम के बाहर से, यह है। लेकिन यहां भी एक सीरियस किस्म का थ्रेट है। दूसरा, पेशावर में इस वक्त शदीद किस्म का रद्द-ए-अमल है। लोग एहतजाज कर रहे हैं और केपीके की जितनी भी लीडरशिप है वो मुराद सईद प्रेस कॉन्फ्रेंस की और मुराद सईद के खिताब को तो मैं खैर क्या बताऊं आपके सामने। लेकिन बहरहाल एक्सीलेटर पे पैर आ चुका हुआ है। इसी तरह कराची का ये हाल है, खानेवाल का ये हाल है, मुल्तान का ये हाल है, कोयटा का भी यही हाल है। अपने लीडर के साथ इज़हार यकजहती के लिए जुम्मे के बाद का टाइम वाकई इस वक्त पूरे पाकिस्तान में बताया जा रहा है कि हाँ, इमरान खान किसी एक सूबे या किसी एक शहर या किसी एक सीट का लीडर नहीं है, वो पूरे पाकिस्तान का है। अच्छा जी, ये सारी इंफॉर्मेशन तो मैंने आपको दे दी। मैं ज़रा पहले मुलजिम के हवाले से कुछ चीज़ें आपको बता दूँ जी। मुलजिम नवीद की जी, ज़ाहिर बात है लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल पर ज़ाहिर इसको अदालत में पेश करना है। जब अदालत में पेश करेंगे तो चीथड़ उड़ा देंगे। ये कोई आम आदमी तो है नहीं। इमरान खान पे इसने कातलाना हमला किया है, इसने दहशत गर्दी की है। तो बाकायदा तौर पर DIG ने मरासला एक पेश किया जी सेशन जज को, और जेल के अंदर ही इस शख्स का ट्रायल होगा। जेल के अंदर ही मुलजिम नवीद का ट्रायल होगा और इसको पेशी पे आए लेके आए तो इसका तिया पांचा हो जाएगा। तो इसलिए अंदर ही हुआ। तो मैंने कहा मैं आपको ये अपडेट भी दे दूं कि ये हुआ। दूसरा, मुलजिम नवीद की निशानदही पर जी उसने कल ही बता दिया था कि वो बट नाम का बंदा था। आज फैसल बट को गिरफ्तार कर लिया गया जी। और एक दूसरा बंदा है जिसने ग्लॉक का पिस्टल सिर्फ 20,000 में दे दिया, हालांकि 5 लाख से ऊपर का पिस्टल है, ठीक है जी। और बल्कि इससे ज़्यादा की बताया जा रहा है। अच्छा, ये है असल वो लोग हैं ना जिन्होंने इसको ये पिस्टल दिया, जिनके ज़रिए पिस्टल लिया गया, जिससे ये लिया गया। डेफिनेटली CTD ने इनको गिरफ्तार कर लिया है। इंक्वायरी में अल्लाह करे आपके मेरे सामने बहुत सी चीज़ें आ जाए। अच्छा, दोनों बंदे पकड़े गए हैं, ये असल लोग हैं। इनके मोबाइल के नंबर से, नवीद के मोबाइल के नंबर से और इन दोनों के मोबाइल के नंबर से इस वक्त कोशिश की जा रही है कि मास्टरमाइंड तक पहुंचा जाए। क्योंकि अब तक जो ब्रीफिंग हुई है ना, उसके हिसाब से पता चल रहा है कि ये शख्स अकेला नहीं था, 3 हमलावर थे। दूसरा, सीनियर लीडरशिप का PTI का अस्पताल के अंदर इजलास ख़त्म हो गया जी। सबसे पहले जी डॉक्टर्स ने इमरान खान साहब की ऑपरेशन से मुतल्लिक तफसीलात से आगाह किया जी। सब ने थैंक गॉड किया, अल्लाह का शुक्र अदा किया जी। 3 अहम फैसले हुए जी, जिनको भी इमरान खान साहब ने रिपीट करना है जी। IG और पंजाब पुलिस की कारकर्दगी पर तशवीश का इजहार किया गया है। अच्छा, मैं हैरान होता हूँ, पता नहीं क्यों तशवीश का इजहार करते हैं ये लोग। IG की तब्दीली का मुतालबा किया है। ओ भाई, किससे कर रहे हो मुतालबा? PTI की हुकूमत है पंजाब में, फारिग करो IG को। नहीं कर सकते ना ऐसे। ये कौन सा मुतालबा हो जाता भाई? आप अपने ही सूबे में अपने ही IG से मुतल्लिका मुतालबा कर रहे हैं, पता नहीं किससे मुतालबा करें। लेकिन बहरहाल
یہ آئی جی کی کارکردگی پر سوالیہ نشان نہیں ہے، یہ پولیس کی کارکردگی پر سوالیہ نشان نہیں ہے، یہ پرویز الہی صاحب کی کارکردگی پر سوالیہ نشان ہے، ان کی نکمی مینجمنٹ کی وجہ سے ایک بہت بڑا حصہ ہے۔ بیچ میں کئی فیسیلیٹر ہوں گے، کئی ایسے لوگ ہوں گے بیچ میں، وہ ساری انکوائری کے اندر آئے گا، لیکن پرویز الہی صاحب کی نکمی ایڈمنسٹریشن۔ اب میں اسی سے وہی کم ہے کہ ایک ویڈیو آئی تو پورا تھانہ گجرات معطل کر دیا، اگلوں نے کہا ہے ٹینشن کیا ہے، لو جی 2 اور ویڈیو لے لو۔ تو اس حساب سے یہ ساری بات ہو رہی ہے جی۔ دوسری جو چیزیں اس میٹنگ کے اندر ہوئی، جو اجلاس ختم ہوا پی ٹی آئی کا جی، حملہ ور 1 سے زیادہ تھے، 3 حملہ ور تھے۔ اس پہ ڈاکٹرز نے عمران خان صاحب کے وانڈ زخموں کی بنا پر اس بات کا اندازہ لگایا کہ جی ایم ایل اے ہو گئی ہے جی جناح ہاسپٹل سے، عمران خان صاحب کا میڈیکل جی، وہی بورڈ ادھر آیا تھا شوکت خانم میں، جنہوں نے میڈیکل لیگل رپورٹ کر دی ہے۔ ایف آئی آر کیوں نہیں ہو رہی، یہ بھی آپ کو بتاتا ہوں سر، وہ بہت بڑا معاملہ ہے، ایف آئی آر کیوں نہیں ہو رہی، 24 گھنٹے گزر چکے ہیں۔ اتنا ڈکلیئر ہو گیا جی اس میٹنگ کے اندر، اس اجلاس کے اندر، کہ یہ سوچی سمجھی سازش کے تحت یہ سارا کام ہوا ہے۔ بیانیے میں ڈیفینیٹلی انہوں نے اگلی چیزیں لے کے چلنی ہیں، جس کو عمران خان صاحب نے اپنے بیان میں بتانا ہے کہ جی جاوید لطیف کی پریس کانفرنس، مریم اورنگزیب کی پریس کانفرنس، رانا ثناء اللہ کی پریس کانفرنس، یہ تمام چیزیں عمران خان ہم ایسے نہیں دے رہے۔ عمران خان ثانیہ ماڈل ٹاؤن کی بھی ایف آئی آر رانا ثناء اللہ کے اوپر اور شہباز شریف صاحب کے اوپر تھی، یہ بھی آپ نے ذہن میں رکھنا ہے، ایسے نہیں عمران خان صاحب دے رہے۔ تو بہرحال یہ تمام چیزیں لانگ مارچ کو مؤخر کرنا، اطلاعات میرے پاس یہ ہے کہ سی باتیں چل رہی کہ عمران خان صاحب کا 2 گھنٹے اس لیے لیٹ ہو گیا کہ شاید کوئی گفتگو ہو رہی، نہیں ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ 6 بجے تک کا وقت ہے، جس وقت میں آپ سے بات کر رہا ہوں اس وقت وہ ریکارڈنگ ہو رہی تھی اس کی، اور میرے پاس یہ ہے کہ لانگ مارچ کو 1 ہفتے کے لیے مؤخر کیا جا سکتا ہے، مین والی عمران خان صاحب ذرا سرجری سے ذرا باہر آ جائیں اور یہ تمام چیزیں ہو جائیں، جس کی بنا پر یہ ہے۔ اب سوال جو سب سے اہم اٹھایا جا رہا ہے کہ 24 گھنٹے ہو گئے جی، 24 گھنٹے ہو گئے ہیں، ابھی تک ایف آئی آر نہیں درج ہوئی۔ حیرانگی کی بات ہے نا، کیونکہ عمران خان صاحب، شہباز شریف صاحب، عمران خان صاحب، رانا ثناء اللہ صاحب، عمران خان صاحب ایک اعلیٰ فوجی افسر سے متعلق عمران خان صاحب نام دے چکے ہیں، ٹھیک ہے، نام لے کے ان کا نام لیا ہوا جی۔ اختلاف جو خبریں میرے پاس ہیں وہ ایف آئی آر نہیں ہو رہی، وہ اختلاف ہوا ہوا ہے عمران خان صاحب اور پرویز الہی صاحب میں کہ جی شہباز شریف کا میں نام دے دیتا ہوں، رانا ثناء اللہ کا میں نام ایف آئی آر میں دے دیتا ہوں، یہ سینئر افسر کا نام میں نہیں دے سکتا۔ اور انہوں نے موقف یہ رکھا ہے کہ جب وہ بندہ ہی سیدھا گرفتار ہو گیا جس نے حملہ کیا تھا، تو پھر ان تمام کے نام دینے کی کیا ضرورت ہے۔ تو اس پہ یہ ایک واقعی یہ پوائنٹ ہے جس کے اوپر اس وقت بحث ہو رہی ہے پرویز الہی اور اس پہ، کیونکہ پرویز الہی صاحب ناممکن ہے پنجاب میں یہ ایف آئی آر دلوا دیں، ناممکن ہے۔ خبریں تو یہ بھی ہیں کہ عمران خان سے خطاب سے کے حوالے سے اسٹیبلشمنٹ سے کوئی گفتگو ہو رہی ہے، اس کی نوک پلک کٹن ریزنگ ہو رہی ہے اس خطاب کے حوالے سے۔ بہرحال پرویز الہی صاحب کن کے قریب ہے، کیا ہے کیا نہیں ہے، تو وہ بالکل پھر تو اینڈ ہو جائے گا نا سارا۔ تو یہ اس معاملے پہ بھی اختلاف چل رہا ہے، تو یہ چیز ہے۔ دوسرا، مراد سعید کی پریس کانفرنس نے ایک بار پھر حیران کیا، اور پریس کانفرنس بھی آواز اسکپ کر کے دکھائی جا رہی تھی، وہ کہہ رہے تھے کہ اس دہشت گرد کی گفتگو ضرور میڈیا پہ چلائی جا رہی ہے بغیر کسی سینسر کے، لیکن میری گفتگو نہیں چلائی جائے گی چینلز پہ، اور ایسا ہی ہوا۔ میں نے دیکھا ساری جگہوں پہ کوئی چکر ہی نہیں تھا، خواجہ سعد رفیع کی پریس کانفرنس چل رہی تھی۔ پرویز خٹک صاحب انہوں نے ٹویٹ کیا اور بڑا مینی خیز، اور مینی خیز کے عمل بھی پورا ہو گیا، انہوں نے کہا یو کراس اوور ریڈ لائن، ناؤ فیس دا میوزک۔ اور میں میوزک فیس دیکھ رہے ہم پورے ملک میں اس وقت جو کچھ ہو رہا ہے۔ یہ اپڈیٹس تھی، جیسی کچھ مزید چیزیں سامنے میں آپ کو ضرور آگاہ کروں گا، لیکن بہرحال لانگ مارچ کے حوالے سے خبر ہے کہ 1 ہفتے کے لیے مؤخر ہو سکتا ہے۔ لیٹس سی، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔